अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फ्रॉम हुरगादा। हम लोग रात को यहाँ पहुँच गए थे और रात बस सो गए थे और सुबह अभी नाश्ता किया थोड़ी देर पहले। और ये वाला जो है हमें बेंगलो मिला हुआ है, यस बटरफ्लाई। तो ये कार्नर वाला बेंगलो मिला हुआ है, 5046 नंबर है। और इस तरफ से जनाब साहब ये देखो ना, इसके पीछे जनाब ये स्विमिंग का एरिया भी है। और यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह का ये छोटी एक टेरेस सी बनी हुई है। और उस तरफ जो है ये मार्केट एरिया है। और बाकी यहाँ मैं अभी आपको, आज का दिन हमारा कोई ख़ास प्लान नहीं है। आज बस यही है कि होटल के अंदर एंजॉय करेंगे। यहाँ का जो वाटर पार्क है वहाँ जाके स्विमिंग करेंगे ज़रा। रात को जब हमने डिनर किया था और सुबह जब नाश्ता किया तो यहाँ हमने देखे हैं कि होटल तकरीबन 10 से 12 होटल हैं। और इस तरह का ये वाला बैंड हम लोगों को दे दिया ना, हर बंदे को ये बैंड पहना दिया, जिससे आप उस होटल के अंदर जाके, यस हरीम को भी पहना दिया। तो ये वाला बैंड के साथ आप किसी भी होटल में जाके खाना, ड्रिंक और चाय कॉफ़ी कुछ भी पी सकते हैं। अंदर से बेंगलो दिखाता हूँ कि कैसा। ये है जी नंबर, आ जाए। इस तरह ये लॉक ओपन हो जाता है और जैसे ही हम एंटर होते हैं तो जनाब इस तरफ ये वॉशरूम है, टॉयलेट, और इस तरफ शावर का एरिया है ना। और यहाँ ये कबर्ड लगे हुए हैं और ये इन्होंने दी हुई है सेफ दी हुई है। आप अपनी पासपोर्ट और कोई भी जो कीमती चीज़ें हैं वो यहाँ रख सकते हैं। बाकी ये इस तरफ जो है टीवी वगैरह लगा हुआ है। आई डोंट नो कि टीवी क्यों लगाते हैं होटलों में, हम लोग तो नहीं देखते बिल्कुल। और ये वाला जो रूम है इसमें 2 बेड लगे हुए हैं। अच्छा ये देखें, ये एक इस तरह की, ये क्लोज भी हो जाता है इस तरह, ये देखें ना, और सेपरेट हो जाता है ना। ऊपर ये पंखा लगा हुआ है, हम लोग हल्का हल्का ना चला लेते हैं। और इस तरफ जनाब ये है जी सेंट्रल एसी लगा हुआ है, क्योंकि गर्मी है तो हम लोगों वैसे ना 28 के ऊपर हमने सेट किया हुआ है। और इसके अलावा जनाब ये जो पानी है ना, ये देखें, ये पानी जनाब साहब वो इस तरह का ना हमें पूरा पैकेट दे देते हैं, फुल पानी की बोतलें ना, जिसको हम इस तरह फ्रिज में रख देते हैं। बाहर रखी हुई है आपने, तो हम मतलब ये रिफ़िल करते रहते हैं। ये जो पानी है, चाय कॉफ़ी जो सी है, ये रिफ़िल करते रहते हैं। इसको खोलते हैं इस टेम्परेरी वॉल को, तो इस तरफ जनाब सोफ़ा कम बेड और इस तरफ लगा हुआ बैंक बेड। और जो सबसे ज़बरदस्त चीज़ है वो ये है जनाब साहब, ये देखें, आप अपना यहाँ से खोलें और जनाब ये सीधा जो है आप स्विमिंग पूल के अंदर आ गए। अभी यहाँ ज़्यादातर लोग नहीं नहाते क्योंकि वो वहाँ मेन वाटर पार्क के अंदर जाते हैं। और वो अंकल जी बैठे हुए हैं, सेफ गार्ड वाले भाई बल्कि बैठे हुए, अंकल नहीं हैं तो। लेकिन कुछ लोग जो बिल्कुल मतलब पुरस्कून माहौल में स्विमिंग करना चाहते हैं वो यहाँ जो है स्विम कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल इस तरह की ये कार्नर वाली जगह है। ये देखें, बड़ा अच्छा माहौल है यार। ये वाला जो एरिया ये स्पा है। और ये जो आपको मीनार तो नहीं, ये जो गुंबद नज़र आ रहे हैं ये मस्जिद नहीं है, ये भी एक होटल है अलिफ लैला। और इस तरफ जितना भी एरिया है ये एक्वा वाटर स्पा का है। ये एरिया ये रेस्टोरेंट का एरिया, यहाँ डिफरेंट रेस्टोरेंट है, तकरीबन 10 से 12 रेस्टोरेंट है। जर्मन, इटालियन है, इसके बाद एशियन भी है जहाँ से नान रोटी भी मिल जाती है। और इसके अलावा जो इजिप्शियन है वो भी रेस्टोरेंट है यहाँ। और इसके अलावा पास्ता वगैरह भी के रेस्टोरेंट है जैसे। और ये स्पैगेटीज़ का एरिया है कि अगर आपने स्पैगेटीज़ खानी है तो यहाँ से, पास्ता खाना है यहाँ से। और ये है जी इटालियन रेस्टोरेंट। अभी क्योंकि 11 बज रहे हैं सुबह के, तो इसलिए ना लंच का टाइम है ना ब्रेकफास्ट का टाइम है। ब्रेकफास्ट का टाइम तो ख़त्म हो गया। और ये है थोड़ा सा स्विमिंग एरिया। और यहाँ रात को जो है कंसर्ट वगैरह होते हैं, बट ये मेन एरिया नहीं है, ये पीछे की तरफ है। और मेन वाटर पार्क जो है ना वो उस तरफ है। और ये पूरी लाइन यहाँ से स्टार्ट होती है, ये रेस्टोरेंट्स की लाइन है, जहाँ से आप सी फूड भी यहाँ से मिलता है। रात मैंने सी फूड ही खाया था। और इस तरह छोटी सी मार्केट है, और बल्कि वो आखिर तक रेस्टोरेंट है। इस तरफ हो रहा है जी वॉलीबॉल।
اور ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں مین جو ان کا واٹر پارک ہے اس طرف نا. یہ جو ایریا ہے سوئمنگ کر تو سکتے ہو بٹ واٹر پارک نہیں ہے. واٹر پارک دوسری طرف ہے اور یہاں ڈانس وانس ہو رہا ہے. ہم یہاں سے جو ایئرپورٹ ہے وہ بھی تقریباً کوئی میرے خیال سے 4-5 کلومیٹر دور ہے. یہ دیکھیں جی. اور یہ ہے مین ان کا جو ہے واٹر پارک ایریا. یہ واٹر پارک یہ یہاں سے شروع ہوتا ہے. پیچھے سارا صحرا ہے اور دوسری طرف سمندر ہے. اس طرف سارا یہ صحرا ہے اور یہاں یہ مین ایریا ہے واٹر پارک کا اس طرف. اور یہ واٹر پارک یہاں سے شروع ہوتا ہے اور یہ سارا واٹر پارک کا ایریا ہے دور دور تک. یہاں ڈفرینٹ سلائڈز ہیں بچوں کے لیے بڑوں کے لیے. میں اوپر جاؤں گا نا مین ریسیپشن سے, وہاں سے صحیح واٹر پارک کا ویو آتا ہے. اور میں آپ جو سے سلائڈ لینے جا رہا ہوں نا وہ یہ وائٹ سلائڈ ہے یہ والی. پہلے دیکھتا ہوں, مجھے تو ڈر لگتا ہے یار. یہ والی اب یار سلائڈ لینی ہے, اس سے مجھے ڈر بہت ہے نا. ابھی گڈ اٹس ڈینجرس. اوہ مائی گاڈ. نو بھائی یہ والی سلائڈ نہیں لے سکتا میں. یہ جتنا ایریا ہے نا یہاں بینگلو بنے ہوئے ہیں اور پیچھے ابھی کیونکہ تھوڑی دھند ہے تو یہ سارے پیچھے نا پہاڑیاں ہیں. تو وہ پہاڑیاں ابھی نظر نہیں آ رہی دھند کی وجہ سے. بٹ شاید کیمرے کے اندر کیپچر بھی نہیں ہو رہی صحیح طرح. بٹ یہ جیسے دھند ختم ہوگی نا تو پیچھے پہاڑ ہے اور صحرا ہے. اور اس طرف جو ہے ریڈ سی ہے اس طرف, وہاں بھی ہم لوگ جائیں گے. موسٹلی ہم لوگ جو ہیں ایک ہی ریسٹورینٹ کے پہ جاتے ہیں, ایشین. آج دکھاتا ہوں میں جی آپ کو وہاں کیا کیا کھانا ہے. یہ ہیں جناب سے, یہ جیسے یہ جرمن یہاں فوڈ ملتا ہے, اس طرف اٹیلین ہے, پیزا پاستا ملتا رہے. اور یہ ہے جی ایشین, لا ایشین. آج بیٹا آئس کریم کھانی ہے. یس آئس کریم بھی کھا سکتے ہیں. اس طرح سارے ہوٹل کے سامنے جناب صاحب, ایک منٹ بیٹا, سب ہوٹل کے سامنے جناب مینیو اس طرح لگا ہوتا ہے. تو آج دیکھتے ہیں جی ہمارے جو فیوریٹ ریسٹورنٹ کے اوپر کیا ہے. چکن 2 پیازا بھی ہے, تندوری کوفتہ ہے جناب صاحب, وائٹ بینز مسالہ ہے اور نان بریڈ ہے اور ویجیٹیبل رائس چائنیز رائس ہے. تو آ جاؤ جی اندر. یہ دیکھو جی یہاں اس طرح سوپ ہے اور یہ بینگن بنے ہوئے ہیں, پاستا وغیرہ نہیں, پاستا نہیں ہے, کچھ شاشلک ٹائپ ہے. یہ جناب یہ لگ رہا ہے یہ چکن باربیکیو. اور یہ چیک کرے سر جی, یہاں یہ جناب بٹیرے ہیں, یہ دیکھیں یہ 2 ڈالتے ہیں جناب. اس ریسٹورنٹ کے اوپر ہم جناب صاحب موسٹلی اسی پہ آتے ہیں کیونکہ ہمیں کھانا جون سا ہے نا دیسی کھانا ذرا زیادہ اچھا لگتا ہے. اور یہ ہے جی انڈین میٹ بال, انڈین کوفتے. انڈیا کا نام لکھا ہوا ہے لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان اور انڈیا میں سیم ہی ہوتا ہے. اور اس میں سبزی بھی ڈالی ہوئی ہے, یہ ڈالتے ہیں اس میں. یہ ہو گیا. اور یہاں اس طرف فش فرائی ہو رہی ہے اور یہ جناب تو یہ چکن فرائی ہو رہا ہے یہ والا. اور ادھر جناب یہ ہے جی نان بریڈ ہمارا فیوریٹ. چھوٹے چھوٹے پیس کیے ہوتے ہیں انہوں نے. نان تو نہیں ہے, ایک طرح سے پراٹھا ہی ہے, توے کے اوپر بنایا ہوا ہے یہ ایکچولی. اور یہاں سے اگر تندوری چکن بن گیا نا تو دیکھتے ہیں جی تندوری چکن اگر ہمیں مل جائے تو. ابھی تک ویسے بنا نہیں ہے. اخیر ہے یار, کوفتہ تو بڑا زبردست ہے. اور یہ جو بٹیرے ہیں نا یہ تھوڑا سا اس میں نا مطلب کم مسالہ لگا ہوا لیکن ہیں بڑا زبردست, خستہ خستہ.
یہ پہلے نمبر پہ جناب ادھر میڈیٹیرین ریسٹورنٹ ہے، یہاں ایجپشین کھانے ملتے ہیں. اور اس کے آگے جناب آئی تھنک تاجین نہیں، آگے کیفیٹیریا بار ہے، بلکہ آپ یہاں سے کافی اور ڈرنک وغیرہ لے سکتے ہیں. یہ ساری رات ہی تقریباً کھلا رہتا ہے، 3 بجے بند ہوتا ہے رات کو. اور یہ ہے جی تاجین ریسٹورنٹ، یہاں سے جناب ایجپشن اور افریقن کھانے ملتے ہیں. آج یہاں پتہ نہیں یہ کیا بنا رہا ہے، کنافل شاید بنا رہے ہیں فریش. اور اس کے آگے جناب بار ہے، یہ جیز بار ہے، نائٹ کلب ہے. اور یہاں جناب ڈرنک وغیرہ یا کافی وغیرہ یہ رات 3 بجے تک کھلا رہتا ہے. اور اس طرف جناب یہ ہے جی برگر شاپ، یہاں سے برگر اور چپس وغیرہ ملتے ہیں. اور یہ جناب دیکھیں جی فریش جو ہے فش بن رہی ہے. اور اس کے آگے جناب پھر ایک ریسٹورنٹ ہے، یہاں سے جناب یہ شاید میرا خیال ہے یہ جرمن ریسٹورنٹ ہے.